अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के मौजूद नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जनरल न्याजी के ख़ानदान वाले उनके बारे में क्या राय रखते हैं। क्या वो उन्हें मैदान जंग से भागने वाला बुज़दिल या बहादुर सपूत समझते हैं। जब तमाम बहादुर फौजी अफसरों ने मशरक़ी पाकिस्तान की कमांड लेने से इनकार कर दिया तो जनरल न्याजी ने मशरक़ी पाकिस्तान जाने की हामी क्यों भरी। जब जनरल न्याजी इंडियन कैद से रिहाई के बाद अपने गांव मियाँ वाली पहुंचे तो खानदान वालों ने उनका कैसे इस्तकबाल किया। जनरल न्याजी उम्र के आखिरी हिस्से में कैसे वक्त गुजारते थे। न्याजी के खानदान से कौन कौन पाकिस्तान फौज में आया। क्या उनके बेटे बेटियां भी जिंदा हैं। आज की वीडियो में हम उन्हीं तमाम मौज़ूआत पर बात करेंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अप्रैल 1975 में लेफ्टिनेंट जनरल अमीर अब्दुल्ला खान न्याजी वो आखिरी जंगी कैदी थे जिन्हें इंडियन फौज ने जिला लाहौर की वाघा चौकी के मकाम पर पाकिस्तान आर्मी के हवाले किया था। जनरल न्याजी के भतीजे शेर अफगन खान न्याजी भी इस वक्त वाघा में मौजूद थे जब आखिरी जंगी कैदी को इंडियन हकाम की जानिब से पाकिस्तान के हवाले किया जा रहा था। जब ये वाक़या हुआ उस वक्त शेर अफगन न्याजी खुद पाक फौज में दाखिले के इम्तहान में कामयाब हुए थे। बाद फौज में नौकरी करते हुए उन्होंने ब्रिगेड के ओहदे तक तरक्की पाई जहां से वो रिटायर हुए। अपने चचा लेफ्टिनेंट जनरल अमीर अब्दुल्ला खान न्याजी के बारे में बात करते हुए शेर अफगन खान न्याजी ने BBC को बताया कि उस वक्त किसी ने हमें जनरल न्याजी से मिलने की इजाज़त ना दी और उन्हें लाहौर छावनी कोर हेड क्वार्टर ले जाया गया जहां उनको डीब्रीफ किया गया। शेर अफगन न्याजी लाहौर से फिर सीधे पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल पहुंचे जहां उनकी तरबियत के अमल का आगाज होना था। रिटायर्ड ब्रिगेडियर शेर अफगन कहते हैं कि पाकिस्तान आर्मी में शमूलियत इख्तियार करने के उनके जज्बे का बुनियादी महर्रक उनके चचा यानी जनरल न्याजी ही थे। कोर हेड क्वार्टर लाहौर में डीब्रीफिंग के मरहले के बाद जनरल न्याजी बरास्ता सड़क अपने आबाई इलाके मियाँ वाले चले गए जहाँ तमाम न्याजी कबीले ने उन्हें खुशामदीद कहा और उनका खैर मकदम किया। शेर अफगन न्याजी कहते हैं कि मैं उस वाक़े का आईनी शाहिद नहीं क्योंकि मुझे काकूल एकेडमी जाना था, लेकिन ये मियाँ वाली की लोक दास्तान का हिस्सा है कि अप्रैल 1975 में शहर के दाखिली रास्ते पर न्याजी कबीले के तमाम झैली कबीले मौजूद थे। जब न्याजी कबीले के बड़ों ने जनरल न्याजी का इस्तकबाल किया। रिटायर्ड ब्रिगेडियर शेर अफगन कहते हैं कि फरवरी 1971 में उनके वालिद लाहौर में उस वक्त डिवीज़न की कमांड कर रहे थे जब उन्हें जनरल न्याजी के स्टाफ अफसर का फ़ोन आया कि मुझसे आकर मिलो। शेर अफगन न्याजी बताते हैं कि मैं अपने वालिद के हमरा लाहौर गया जहां हमें बताया गया कि जनरल साहब को मशरक़ी पाकिस्तान का कमांडिंग अफसर मुकर्रर कर दिया गया है और उसी शाम उनकी रवानगी से कबल ये हमारी उनसे आखिरी मुलाकात थी। हमने खुशगवार अंदाज में उन्हें अलविदा किया था और उन्होंने जाते हुए हमसे कहा था कि मेरे लिए दुआ करना। उस ज़माने में फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के अफसर सरबराह ब्रिगेडियर AR सिद्दीकी ने फरवरी 2004 में जनरल न्याजी की वफ़ात पर मकामी अखबार में अपने कालम में तहरीर किया। बहादरी के लिए मशहूर जनरल न्याजी ने मशरक़ी पाकिस्तान में तकर्रुर उस वक्त कबूल किया था जब जनरल न्याजी की तरह मिलिट्री क्रॉस यानी बरतानिया का आला फौजी एजाज़ पाने वाले लेफ्टिनेंट जनरल बहादुर शेर ने मशरक़ी पाकिस्तान में तैनाती कबूल करने से इनकार कर दिया था। दो या इससे ज़ाहिद जर्नैलों ने भी मशरक़ी पाकिस्तान में तैनाती की पेशकश कबूल नहीं की थी। बर्री बहरी और फ़िज़ाई अफवाज के कमांडर के तौर पर पहले दिन से ही उन्हें किसी किस्म की मुदाखलत बर्दाश्त थी, ना ही अपने पेशे रो और सीनियर जनरल टिक्का खान की नसीहत को ही वो किसी खातर में लाए। अप्रैल 1975 में इंडियन फौज की कैद से रिहाई और फिर 1 फरवरी 2004 को उनकी वफ़ात के दरमियानी अरसे में रिटायर्ड ब्रिगेडियर शेर अफगन अपने चचा के साथ तवील दानश्वराना बहस मुबाहसे में मशगूल रहते थे। शेर अफगन बयान करते हैं कि अहम मशरक़ी पाकिस्तान के दिफा के लिए इख्तियार की जाने वाली दिफाई हिकमत अमली पर मुसलसल बातचीत किया करते थे। उनका कहना था कि अमूमन ये बहस मशरक़ी पाकिस्तान के मकामी दिफा से दुनिया की फ़ौजी तारीख की तरफ चली जाती थी। उन्होंने मज़ीद बताया कि उम्र के आखिरी दिनों में जनरल न्याजी ज़्यादातर दुनिया की अस्करी तारीख के बारे में किताबों का मुतालिया किया करते थे। यह है वो खुलासा कि किस तरह जनरल न्याजी के ख़ानदान के अफराद एक ऐसे आर्मी जनरल को याद करते हैं जिन्हें मशरक़ी पाकिस्तान के सानहे की तहकीकात करने वाले जजेस और हुकूमती हकाम ने
مالی اور اخلاقی دونوں لحاظ سے انتہائی کرپٹ شخص کے طور پر بیان کیا۔ جنرل امیر عبداللہ خان نیازی مشرقی پاکستان میں تعینات مسلح افواج کے کمانڈنگ افسر تھے جب انڈین فوج نے پاکستان کے مشرقی صوبے پر قبضہ کر لیا اور 16 دسمبر 1971 کو پاکستانی مسلح افواج نے انڈین فوج کے سامنے ڈھاکہ میں ہتھیار ڈال دیے۔ اس شکست کے بعد جنرل نیازی کا نام عوام میں رسوائی کی علامت بن کر سامنے آیا۔ سن 1982 میں جنرل نیازی کو چیف جسٹس حمود الرحمن کی قیادت میں قائم جنگی انکوائری کمیشن کے سامنے طلب کیا گیا اور اعتراف کروایا گیا۔ جنگی کمیشن نے مشرقی پاکستان میں ان کی تعیناتی کے دوران ان پر اخلاقی مس کنڈکٹ کے متعدد الزامات عائد کیے تھے۔ کمیشن نے ان پر کرپشن اور اخلاقی پستی کی فرد جرم عائد کی۔ دوسری جانب جنرل نیازی نے فوجی شکست کی ذمہ داری یحییٰ خان انتظامیہ پر ڈال دی۔ کمیشن نے ایک حد تک ان کے الزامات کو تسلیم کیا اور تنقید کرتے ہوئے حوالہ دیا کہ جنرل نیازی مشرقی کمانڈ کے سپریم کمانڈر تھے اور وہ مشرق میں ہونے والی ہر چیز کے ذمہ دار تھے۔ جنرل نیازی نے 1 فروری 2004 کو لاہور میں وفات پائی اور انہیں لاہور کے فوجی قبرستان میں سپرد خاک کیا۔ 4 سال قید میں رہنے کے بعد انڈیا سے رہائی ملنے پر انہوں نے فوج میں کوئی خدمات انجام نہیں دیں اور انہوں نے اپنے آبائی شہر میں اپنی ریٹائرڈ زندگی گزاری۔ تاہم ان کی اگلی نسل نے آرمی میں خدمات کی انجام دہی جاری رکھی۔ ان کے بیٹوں میں سے ایک اور ان کا بھتیجا آرمی افسر رہا، جس کا جنرل نیازی نے اپنی کتاب میں حوالہ دیا ہے، بیٹریل آف ایسٹ پاکستان، مشرقی پاکستان کا دھوکہ کے عنوان سے یہ کتاب انہوں نے انڈیا سے واپسی پر لکھی۔ کتاب میں انہوں نے لکھا کہ نیازی ایک جنگجو قبیلہ ہے جس نے قدیم زمانہ سے خطے کے ملٹری وار لارڈز کے لیے خدمات انجام دی ہیں۔ ریٹائرڈ بریگیڈیئر شیر افغن نے کہا ہے کہ میری دوران ملازمت آرمی میں عمومی احساس پایا جاتا تھا کہ جنرل نیازی کو بھارتیوں کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالنے چاہیے تھے اور آخری دم تک لڑائی جاری رکھنی چاہیے تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم آرمی میں اس پر بحث کیا کرتے تھے اور میں آرمی افسران کو یہ بتاتا تھا کہ جنرل نیازی کو جنرل یحییٰ نے کہا تھا کہ مغربی پاکستان کی سلامتی کی خاطر انہیں ہتھیار ڈال دینے چاہیے۔ یحییٰ نے انہیں کہا تھا کہ مشرقی پاکستان میں جنگ جاری رکھ کر ہم مغربی پاکستان کی قربانی نہیں دے سکتے۔ شیر افغن کو جب یاد دلایا گیا کہ آرمی بیرکس میں یہ عام مقولہ ہے کہ جو مر گیا وہ شہید، جو زندہ بچا وہ غازی اور جو بھاگ گیا وہ نیازی، تو شیر افغن نے جواب دیا کہ آرمی میں جنرل نیازی کے بارے میں کوئی منفی احساسات نہیں ہیں۔ ریٹائرڈ بریگیڈیئر شیر افغن نے کہا ہے کہ یہ مقولہ آرمی بیرکس سے نہیں آیا بلکہ اس کا ذمہ دار انڈیا ہے۔ یہ کہاوت آل انڈیا ریڈیو کی پھیلائی ہوئی ہے جس کا مقصد جنرل نیازی کو بدنام کرنا تھا۔ جنرل نیازی پاکستان آرمی کے بہت زیادہ اعزازات پانے والے ایک افسر تھے۔ شیر افغن نے سیاستدانوں سے متعلق اپنے شدید دکھ اور خوف کا اظہار کیا جو پارلیمنٹ میں اپنی تقاریر میں جنرل نیازی کا مذاق اڑاتے ہیں۔ میں ان سیاستدانوں کے بارے میں کچھ نہیں کہتا، لیکن شیر افغن نے سیاستدانوں سے متعلق اپنے شدید دکھ اور خوف کا اظہار کیا جو پارلیمنٹ میں اپنی تقاریر میں جنرل نیازی کا مذاق اڑاتے ہیں۔ میں ان سیاستدانوں کے بارے میں کچھ نہیں کہتا، لیکن ہمارے خاندان اور نیازی قبیلے کا بہت ہی شدید موقف ہے کہ پاکستان میں کوئی بچہ ایسا پیدا نہیں ہوا جو جنرل نیازی سے زیادہ بہادر ہو۔ یاد رہے کہ جنرل نیازی کے دونوں بیٹوں نے حال ہی میں وفات پائی جبکہ ان کی تینوں صاحبزادیاں حیات ہیں۔ یہاں ہم واضح کرتے چلیں کہ اس ویڈیو کا مقصد ہرگز جنرل نیازی کو بے گناہ ثابت کرنا نہیں ہے، بلکہ ہم نے سکوت ڈھاکہ پر اس سے پہلے بھی ویڈیوز بنائی ہیں جس میں تمام ذمہ دار ان کا احاطہ کیا گیا۔ اس ویڈیو کا مقصد جنرل نیازی کے خاندان والوں کی ان کے بارے میں رائے جاننا ہے، نہ کہ جنرل نیازی کو قومی ہیرو بنا کر پیش کرنا ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے اگلی ویڈیو تک اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔ پاک آرمی زندہ باد۔ پاکستان